अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कल कब्र के बयान में जो हम हेडिंग बयान कर रहे थे उस हेडिंग का नाम था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरज़ख़ ज़िंदगी। इस हेडिंग को हमने पूरा बयान नहीं किया था, आज इस मौजू को हम पूरा कंप्लीट कर देंगे इंशाअल्लाह। तो बाकी का हिस्सा आज बयान करने जा रहा हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नंबर 5, हज़रत ज़ुबैर बिन मुतअम रज़ी अल्लाह ताला रवी हैं कि एक औरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेवा में हाजिर हुई और कुछ बात कही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे दोबारा किसी समय आने का हुक्म दिया। औरत ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं आऊँ तो आप मौजूद ना हो। रावी कहते हैं, मानो उस औरत का इशारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत की तरफ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मुझे ना पाओ तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बात कर लेना। बुखारी व मुस्लिम। उपरोक्त हदीस से दो बातें साफ साफ मालूम हो रही हैं। अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सहाबा किराम और सहाबियात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का अकीदा ये था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरने के बाद ना हम उन्हें अपनी बात सुना सकते हैं, ना उनकी सुन सकते हैं, ना वे हमारे रहनुमाई या मदद कर सकते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उम्मत को ये तालीम कभी नहीं दी कि अंबिया मरते नहीं, अगर मैं मर जाऊं तो मेरी कब्र पर आकर बात कर लेना, या मरने के बाद भी मैं दुनियावी ज़िंदगी की तरह ज़िंदा रहूँगा, अतः आकर तुम्हारी बात सुनूंगा। बल्कि फरमाया, मेरी मौत की सूरत में अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बात कर लेना। नंबर 6, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मृत्यु के मौके पर सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बीच ये बहस पैदा हो गई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मौत वाक़ई हुई या नहीं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसा किताब व सुन्नत का आलिम, दूर अंदेश और फ़हम और फ़िरासत रखने वाला सहाबी भी इस गलतफ़हमी का शिकार हो गया था कि अल्लाह की कसम, अल्लाह के रसूल फौत नहीं हुए, ना ही उन्हें मौत आएगी, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपटियों का खात्मा कर दें। इब्ने माजा। इस अवसर पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वे महान ऐतिहासिक खुतबा इरशाद फरमाया जिसने क़यामत तक के लिए हयातुन नबी का मसला हल कर दिया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अल्फाज मुबारक ये थे, अर्थात जो व्यक्ति अल्लाह ताला की इबादत करता था उसे मालूम होना चाहिए कि अल्लाह ताला ज़िंदा है, उसके लिए मौत नहीं, और जो व्यक्ति मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था उसे मालूम होना चाहिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर चुके हैं। इब्ने माजा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खुतबा सुनने के बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, वल्लाह अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खुतबा सुनकर मेरी तो कमर ही टूट गई है, मुझसे मेरे पाँव नहीं उठाए जा रहे हैं, मैं ज़मीन की तरफ लुढ़क कर रह गया, क्योंकि अब मुझे यकीन हो चुका कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर चुके हैं। हदीस बुखारी। नंबर 7, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मृत्यु से अहले बैत और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर दुख व सदमे का भारी पहाड़ आ पड़ा। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने बड़े दुखी लहजे में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मालूम किया, अनस, तुम लोगों ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मिट्टी डालना कैसे गवारा कर लिया। हज़रत साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के मौके पर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का दुख बयान करते हुए स्वयं ज़ारो कतार से रोने लगते। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मृत्यु से मदीना की हर चीज़ पर अंधेरा छा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन के साथ ही हमने अपने दिलों को नूरे नबूवत से महरूम पाना शुरू कर दिया। सवाल यह है कि अगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मृत्यु क्षण भर के लिए थी तो अहले बैत, शेखैन और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दुनिया क्यों अंधेरा हो गई। मजबूत व कठोर जिस्म के मालिक हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कमर क्यों टूट गई। कुरान व हदीस के उपरोक्त तर्कों से हटकर आइए एक और पहलू से इस मसले का जायज़ा विश्लेषण लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरने के बाद सक़ीफ़ा बनी सादा में खिलाफत के बारे में झगड़ा होता रहा। अहद सिद्दीक़ी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा में मुनकरीन ज़कात और इर्तिदाद, इस्लाम से फिर जाने वालों के फितने उठे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला की मज़लूमाना शहादत हुई। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बीच जंगे जमल और जंगे सिफ़ीन जैसी खूनरेज़ जंगें हुई। करबला में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा नवासा इंतहाई बेदर्दी के आलम में शहीद कर दिया गया।
آج بھی دنیا کے وبھن بھاگوں میں ملت اسلامیہ پر کیسی کیسی قیامتیں ٹوٹ رہی ہیں، پھر یہ کیسی حیات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو خلافت کے مسئلے پر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رہنمائی فرمائی، نہ منکرین زکوٰۃ و ارداد کے فتنوں میں حضرت ابوبکر صدیق کو کوئی ہدایت دی، نہ اپنے قبیل فخر داماد امیر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد فرمائی، نہ جنگ جمل، نہ جنگ صفین رکوائی، نہ کربلا میں اپنے پیارے نواسے کو بچایا۔ اور آج بھی جا بجا ملت اسلامیہ کافروں کے ستم و تختہ مشق بنی ہوئی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ جانتے بوجھتے خاموش ہیں اور اپنی امت کی رہنمائی فرماتے ہیں، نہ مدد فرماتے ہیں، ظالموں کو روکتے ہیں، نہ ان کے خلاف کوئی حکم صادر فرماتے ہیں، جبکہ دوسری طرف اولیاء کرام اور صوفیہ انظام کے ساتھ محفلیں آیوجت فرما رہے ہیں، انہیں مناصب اور خلعتوں سے نواز رہے ہیں اور پوری دنیا میں ہونے والی مجالس درود و سلام میں شرکت فرما رہے ہیں۔ ہم پوری نشٹھا اور دردمندی کے ساتھ حیات النبی کے ماننے والے حضرات کی سیوا میں گزارش کریں گے کہ براہ کرم غور فرمائیں، حیات النبی کا عقیدہ پیش کر کے وہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور عزت میں وردی کر رہے ہیں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور عظمت کی کوئی دوسری ہی دھارنا پیش فرما رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برزخی زندگی کے بارے میں جو بات کتاب و سنت سے ثابت ہے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برزخی زندگی دوسرے تمام انبیاء، شہداء اور اولیاء سے بڑھ کر اچ، شریشٹھ اور اکمل ہے، جو نہ اس دنیا کی زندگی جیسی ہے نہ آخرت کی زندگی جیسی ہے، بلکہ اس کی اصل حالت کیول اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شریر مدینہ منورہ کی قبر مبارک میں اسی طرح تر و تازہ موجود ہے جس طرح آج سے 1400 سال پہلے دفناتے سمے تھا، اور قیامت تک اسی طرح تر و تازہ اور بے داغ رہے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک جنت الفردوس کے اعلیٰ ترین مقام پر عرش الہی کے قریب موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے انہیں کھلاتا ہے اور پلاتا ہے۔ دوستو، آج اس موضوع کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ قبر کے بیان کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایک نیا موضوع آپ کے سامنے بیان کریں گے۔ تب تک آپ میرے ویڈیو کلپس کو لائک کیجئے، ان کو شیئر کیجئے، ان کو عوام میں پھیلاتے جائیے، ہر انسان تک پہنچاتے جائیے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ساری گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں ابھی سے قبر کی تیاری میں لگا دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی آخرت کو سدھار دے۔ اور آپ میرے چینل پر نئے آئیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن کو پریس کر کے بلیک کر دیجیے تاکہ جیسے نیا ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ ویڈیو دیکھ سن کر دوسرے لوگوں تک ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ دوستو، اللہ تعالیٰ اب سب کے ماں باپ کو سلامت رکھے اور جن کے ماں باپ زندہ ہیں وہ ان کی سیوا کریں، ان کی عزت کریں، ان کا احترام کریں، ان کے سارے کام کریں، بڑوں کو عزت دیں اور چھوٹوں کو پیار کریں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ قبر کے بیان کے نیکسٹ موضوع میں، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ تب تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔